बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, अल्लाह आपसे उस वक़्त तक कुछ वापस नहीं लेता जब तक उससे बेहतर आपको अता ना करे। सूरत रहमान दिन में 2 बार सुना करो, इससे कैंसर नहीं होता। बाजरे की रोटी ज़ैतून के तेल में डिबोकर खाने से 80 साल तक जवानी बरकरार रहती है। हरी मिर्च रोज़ाना खाने से पट्ठों में दर्द और तमाम दर्दों में मुफीद है। सुबह उठते ही परिंदों के लिए खाना रखने से रिज़्क में इजाफा होता है। फालतू सालन हलवा वगैरह स्टोर ना करें, बल्कि ताज़ा फ्रूट लाएं और खाएं। ज़्यादा सोने से मोटापा जल्दी घेर लेता है। ज़्यादा चीनी खाने से याददाश्त कमज़ोर होती है। सर पर दाने निकलना आपके दिमाग के कमज़ोर होने की निशानी है। नींबू पर नमक लगाकर दांतों पर मसलने से दांत सफ़ेद और मजबूत होते हैं। बदन पर सुइयां चुभना जादू की निशानी है। जो बच्चे शरारती होते हैं, ऐसे बच्चे ज़हीन होते हैं। छोटे बच्चों को रात को जल्दी सुलाया करो, क्योंकि दिमाग की ग्रोथ रात के वक्त होती है। ज़्यादा चाय का इस्तेमाल मैदे के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। सर का दर्द होना, खाली पेट पानी पीकर ऊपर से सेब खा लें। चेहरे पर दाने ना जाते हों, रोज़ाना 3 खीरे खाया करें। जो औरतें ज़्यादा देर बैठी रहती हैं, इनको मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां लग जाती हैं। साइकिल चलाने से टांगें मजबूत होती हैं। घर में सफ़ेद रंग का पेंट करवाने से मच्छर नहीं आते। रोज़ाना कलवंजी का इस्तेमाल करने से बाल सफ़ेद काले हो जाते हैं। ज़ख्म पर नीम का रस लगाने से आपका ज़ख्म जल्दी ठीक हो जाएगा। आलू हमेशा कम इस्तेमाल करें, क्योंकि आलू बादी होते हैं। सुबह के वक्त नाश्ता ना करने से बदन की कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है। ज़्यादा खट्टी चीज़ें पट्ठों को कमज़ोर कर देती हैं। चेहरे का रंग गोरा करने के लिए हल्दी दही में मिक्स करके चेहरे पर लगाएं। डेंगू के मरीज़ हर 2 घंटे बाद बकरी का दूध हस्बे तबीयत पिलाएं, इंशाल्लाह शिफा मिलेगी। क्या आपको मालूम है, एक तहकीक से पता चलता है कि एक इंसान दूसरे के घर जाकर ज़्यादा खुश रहता है। इसकी बुनियादी वजह माहौल की तब्दीली, ज़हन का मसरूफ़ हो जाना है। घर छोटा हो या बड़ा नहीं होता, बल्कि घर में मिठास ना हो तो इंसान क्या चींटियाँ भी नहीं आती। सूरत कुरैश पढ़ने वाले बादी गैस वगैरह की बीमारी नहीं होती। चेहरे को चमकाना चाहते हैं, सुबह उठने के बाद चेहरे को सादा पानी से धोएं। अगर आप गरीब हैं, याद रखें आपकी एक फैमिली है जिसको आपने पालना है, ना कि सोसाइटी को जिसको आपने मुतासर करना है। वज़न कम करने के चंद आज़मूदा तरीके। सोने से कबल 1 कप ग्रीन टी पी लें। दिन में 5 मरतबा सीढ़ियाँ चढ़ा करें। रात का खाना 7 बजे से पहले खाएं। दिल की बीमारी से हिफाजत के लिए दही खाया करें। कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल करने के लिए चकोतरा खा लें। ज़्यादा नमक इस्तेमाल करने से हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं। च्युइंगम चबाने से आपकी दिमाग की रगें कमज़ोर हो जाएंगी। अगर चेहरे की जिल्द लटक जाए, दही में अनार का रस मिलाकर चेहरे पर लगाएं। ऑस्ट्रेलियन गाय का दूध इस्तेमाल करने से कैंसर की बीमारी से बच सकते हैं। मुसलसल अगर कब्ज़ का शिकार हैं तो आपके गुर्दे फेल हो सकते हैं। नाक में जैतून का तेल लगाने से बदन में खारिश नहीं होती। ज़्यादा अंडे खाने से चेहरे पर झुर्रियाँ और छाइयाँ हो जाती हैं। नहार मुँह भुनी हुई सौंफ खाने से पेट और वज़न दोनों कम हो जाएगा। हफ्ते में 1 बार मछली खाने से वज़न में कमी करने में मदद मिलती है। हर खाने के बाद 1 इलायची खा लेने से खाना जल्दी हजम हो जाएगा, मुंह से बदबू नहीं आएगी। छोटे बच्चों को रोज़ाना केला खिलाया करें, ये हड्डियों को मजबूत करता है। ज़्यादा बेवकूफ़ और ज़्यादा समझदार में कोई फ़र्क नहीं होता, क्योंकि ये दोनों ही किसी की नहीं सुनते। मेडिकल रिसर्च के मुताबिक बालिग होने के बाद जिन बच्चों की शादी नहीं होती, इनमें डिप्रेशन, स्ट्रेस, ब्लड प्रेशर, चेहरे पर छाइयाँ, नींद की कमी जैसी सूरत हाल पैदा होती है। जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है, जोड़ कमज़ोर होते जा रहे हैं। रात को सोते वक्त चंद बादाम भिगोकर सुबह नहार मुँह खा लो। उम्र भर बदन तवाना रहेगा, जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। गंडेरियाँ चूसने से मसूड़े मजबूत होते हैं, दांत चमकदार हो जाते हैं। जिन औरतों की टांगें मोटी हो जाएं, ऐसी औरतें रोज़ाना आधा घंटा चलें। खानों के अंदर बादियान का फूल इस्तेमाल करो, ये बदन की जिल्द को टाइट रखता है। पान के पत्ते पर सरसों का तेल लगाकर घुटने पर बांध लो, घुटनों का दर्द गायब हो जाएगा। शिमला मिर्च खाने से कैंसर नहीं होता। आलू बुखारा खाने से मैदे की तेजाबियत और जलन दूर होती है। सुबह के वक्त खट्टी चीज़ें खाने से बीमारियां जल्दी घेर लेती हैं। अगर बदन से बदबू आती हो, पानी में फटकरी शामिल करके गुस्ल करें। दूध के साथ जलेबी खाने से जिस्म का दर्द दूर होता है। टमाटर में लहसुन का रस डालकर चेहरे पर मसाज करें, चेहरे की छाइयाँ 1 दिन में ख़त्म हो जाएंगी। सफ़ेद रंग के कपड़े ज़्यादा पहना करें, इससे जिल्द खूबसूरत और नरम रहती है। नमकीन पानी से नहाने से झुर्रियाँ नहीं पड़ती। गंदम के आटे में सौंफ शामिल करके खाओ, बुढ़ापा नहीं आएगा। बदन पर खारिश हो तो तिलों के तेल की मालिश करो। चेहरे पर दाग हो तो खीरा काट कर मसल लो। बाल सफ़ेद हों तो सरसों के तेल के अंदर प्याज जलाकर लगाओ।
रोज़ाना 2 कतरे नींबू के पानी में डालकर पिया करो, मैदे की सेहत बरकरार रहेगी। हामला औरत नाश्ते में सब्जी का सालन खाया करे, बच्चा दिमाग का तेज पैदा होगा। बासी रोटी खाने से आपके नज़दीक कोई बीमारी नहीं आएगी। बकरे का गोश्त खाओ, बूढ़ा भी जवान हो जाएगा। जो खवातीन बैठकर झाड़ू लगाएं, इनके घुटनों में कभी दर्द नहीं होता। सोते वक्त लाइट बंद करके सोया करो, बदन और दिमाग महफूज रहता है। अगर जुकाम का इलाज वक्त पर ना किया जाए तो इंसान जल्दी बहरा हो जाता है। अंडे की सफ़ेदी सर पर लगाओ, बाल नहीं गिरते। मौसम सरमा में अखरोट खाया करो, ये गुर्दों को गर्म रखेगा और सर्दी दूर करेगा। 5 दिन कच्चा प्याज खाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। कुफ्तेबाब में इजाफे के लिए प्याज का इस्तेमाल दोपहर के खाने के साथ करना चाहिए। ख्वाब में सफ़र करना कारोबार की कामयाबी है। पाँव की खूबसूरती के लिए दूध की बलाई में सिरका मिलाकर हाथ और चेहरे को गोरा करना है तो दूध में हल्दी डालकर लगा लो। होंठ काले हैं, कद्दू का हलवा बनाकर खाओ। अदरक का पानी निकालकर हाथ धोने से हाथ साफ हो जाते हैं। अखरोट का ज़्यादा खाना दिमाग को कमज़ोर करता है। हमदर्दी ऐसी ज़बान है जिसे बहरे सुन सकते हैं और अंधे देख सकते हैं। रोज़ाना एक सेब खाओ, दिमाग तेज़ होगा। रीढ़ की हड्डी में दर्द हो, छोटी इलायची मुंह में रख लो। नहाने के बाद गुलाब का अर्क एलोवेरा में थोड़ा सा डालकर मिक्स करो और चेहरे पर लगाओ, चेहरा निखर जाएगा। शकरकंदी का इस्तेमाल करो, ये चेहरे को साफ करती है, मरीजों के लिए फ़ायदेमंद है। प्याज इस्तेमाल करने से खून ताज़ा होता है। रुई को पेट्रोल में भिगोकर आईना साफ करो, जल्दी और बेहतरीन साफ होगा। फ्रूट चाट खाने से नींद ना आने की शिकायत दूर होती है। कमज़ोरी महसूस हो, दूध में खजूर पकाकर खाएं और दूध पी लें। सेब का मुरब्बा खाओ, दिल का दर्द रुक जाएगा। प्याज का पानी पीने से मैदा साफ हो जाता है। जो बंदा चौकड़ी मारकर खाना खाता है, ऐसा बंदा जल्दी बीमार हो जाता है। अगर आपको खांसी बहुत ज़्यादा हो तो अपने हाथ अपने सर के ऊपर उठाएं, ऐसा करने से खांसी रुक जाएगी। दूध की जा को अगर होंठों पर लगाया जाए, होंठ कभी फटेंगे नहीं। सांप की नज़र इंसानी आंख से ज़्यादा तेज़ होती है। काले हाथ और पाँव पर ऊँटनी का दूध लगाने से हाथ पाँव सफ़ेद हो जाते हैं। अंजीर खाना फालज की बीमारी से महफूज रखता है। टमाटर काट कर इसमें थोड़ा सा शहद और चुटकी भर चीनी डालकर चेहरे पर मसाज करने से छाइयाँ दूर होती हैं। पानी एक सांस में पीने से फेफड़ों का कैंसर हो सकता है। अगर आंखों के आगे धुंधलापन नजर आए, सुरमा आंख में डालने से आंखें ठीक हो जाती हैं। सुबह नारियल खाओ, दिमाग मजबूत होगा। पान के पत्ते चबाने से चेहरे पर कील मुहासे नहीं निकलते, चेहरा तरोताज़ा रहता है। नींद कम आने का मसला हो, दही के साथ शकरकंदी खा लो। रोज़ाना कच्चे दूध से चेहरे का मसाज करने से चेहरे की जिल्द जवान नज़र आती है। सफ़ेद मुर्गा घर में पालने से घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते, घर में जादू टूना वगैरह नहीं चलता और रिज़्क में इजाफा होता है। आलू बुहारे का रस पियो, पेट की चर्बी कभी बढ़ेगी नहीं। दूध के साथ खजूर खा लेने से आपकी यादाश्त बेहतरीन हो जाएगी। सुबह नारियल खाओ, दिमाग मजबूत होगा। खट्टी चीज़ें ज़्यादा खाने से बुढ़ापा जल्दी आ जाता है। जो लोग गुड़ वाली चाय पीते हैं, इनकी चर्बी कम होने लगती है, कब्ज़ का मसला नहीं होता। अनार खाने से रंग लाल सुर्ख होता है। कंडीशनर बालों में ज़्यादा इस्तेमाल करने से बाल रूखे और बेजान होते हैं। सरसों के ऑयल में कैस्टर ऑयल मिलाकर बालों में लगाओ, बालों की जड़ें मजबूत होंगी, बाल जल्दी लंबे हो जाएंगे। अखरोट का तेल इस्तेमाल किया करो, अखरोट का तेल इस्तेमाल करने से सर की खुश्की और जुओं से निजात मिलती है। जो औरत कम उम्र नज़र आना चाहती है, रात को सोते वक्त चिलगोज़ा खा ले, चंद दिनों में जवान दिखाई देने लगेगी। आधा चम्मच हल्दी दूध के साथ पीने से तकलीफ दूर हो जाती है। भूख को बढ़ाने के लिए खाने में काली मिर्च का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद है। जो शख्स बेर ज़्यादा खाता है, इसकी नस्ल में बेटे कम नहीं होंगे। 20 साल जैसी पहलवानी ताकत चाहते हो तो ये टोटका आजमाएं। नस्लों को ज़हनी जिस्मानी सेहतमंद बनाने के लिए ये एक ज़बरदस्त टोटका है। जिस्म फिट रहता है, तक़वियत आ जाती है, दिमागी कारकर्दगी बढ़ जाती है। एक गिलास गर्म दूध में हस्बे ज़ायका चीनी या शक्कर मिलाकर इसमें देसी अंडा फेंटें। साथ 1 चम्मच इसबगोल और 1 चम्मच देसी घी डालकर इसे खुद भी पिएं और बच्चों को भी पिलाएं। कमज़ोर मैदे वाले एहतियात करें, मैदा खराब हो तो ठीक होने लगता है, बदहज़मी और कब्ज़ दूर हो जाती है। हरीर के 2 दाने सुबह शाम खाएं, दूध के हमरा तो ज़्यादा बेहतर है। ये एक ख़ानदानी राज है, इससे मैदा भी दुरुस्त हो जाता है, मसाने की कमज़ोरी भी दूर हो जाती है। सफ़ेद नमक का इस्तेमाल बदन पर एलर्जी करता है, इसलिए नमक मुनासिब मिकदार में इस्तेमाल करना चाहिए। बदहज़मी की सूरत में दूध मत पिएं। क्या आप जानते हैं, हम जितने खुश रहेंगे, हमको इतनी ही नींद की कम ज़रूरत होगी। घर के फर्श पर थूकने की आदत को ख़त्म करें, वरना टीबी की बीमारी हो सकती है। सुबह सवेरे उठकर अपने हाथों को पाँव तक छू कर ले जाएं।
اسی حالت میں تقریباً 5 منٹ تک رکھیں۔ جسم کی ہر قسم کی سستی اور تھکاوٹ دور ہو جائے گی۔ ایک تحقیق سے پتہ چلتا ہے جب آپ شیشے کے سامنے بولتے ہیں، اپنی حوصلہ افزائی کرتے ہیں تو آپ ذہنی طور پر مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر آپ رات کو سونے سے پہلے مٹھی بھر کالے چنے کھا لیں، آپ کو سونے کے دوران بار بار پیشاب تنگ نہیں کرے گا۔ انڈے کو ابال کر اس کا بچا ہوا پانی بچوں کو پلا دیں، اس سے بچے جلدی بولنے لگ جائیں گے۔ مشکل وقت ہمیشہ کے لیے مشکل نہیں رہتا، لیکن مشکل وقت میں سب کی پہچان ہو جاتی ہے، وہ پہچان کوئی کبھی نہیں بھولتا۔ جس کو غصہ زیادہ ہے اس کا دماغ اکثر خراب ہوتا ہے۔ جو دیر تک خاموش رہتا ہے وہ ذہین ہوتا ہے۔ جو پانی کم پیتا ہے اس کے گردے جلد خراب ہوتے ہیں۔ شام کا کھانا کھانے کے بعد 40 قدم چلنا ضروری ہے۔ آپ کے جوتے وہ چیز ہے جس کو لوگ سب سے پہلے دیکھتے ہیں، اس سے آپ کی حیثیت کا اندازہ لگاتے ہیں، اس لیے ہمیشہ اچھے جوتے پہنیں۔ اس نسخے سے موٹاپا ایسے دور ہوگا جیسے پانی سے پیاس۔ میتھرے کے بیج جو اچار میں ڈالتے ہیں، سبز چائے، کلونجی، اسمگول کا چھلکا ہم وزن لے کر پیس لیں اور پانی کے ہمراہ کھائیں۔ چند مہینے استعمال کرنے سے موٹاپا سے جان چھوٹ جائے گی، اس سے جسمانی درد بھی دور ہوگا۔ مشکل وقت آ جائے کسی کا احسان نہ لو، کیونکہ مشکل وقت 4 دن کا ہے اور احسان ساری زندگی کا۔ ناشتے میں گندم کا دلیا کھانے سے شوگر کا مرض ختم ہو جاتا ہے۔ پانی میں ارکے گلاب ڈال کر پی لیں، چہرہ ہمیشہ جوان رہے گا۔ رات کو دودھ پی کر سونے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ شملہ مرچ کھانے سے کینسر نہیں ہوتا۔ جو بچے بچپن میں شرارتی ہوتے ہیں ایسے بچے ذہین ہوتے ہیں۔ ٹماٹر کھانے سے پٹھوں میں درد دور ہو جاتا ہے۔ ایک آنکھ بند کر کے سبق یاد کرنے سے سبق جلدی یاد ہو جاتا ہے۔ زندگی امتحانوں سے بڑی پڑی ہے۔ ہر روز آپ کا امتحان ہوتا ہے۔ کبھی آپ پاس ہوتے ہیں، کبھی آپ ناکام ہوتے ہیں۔ بس اتنا ہی اہم ہے کہ آپ سیکھتے ہیں۔ کھانے کے بعد نیند کا آنا صحت مند ہونے کی نشانی ہے۔ کھانا کھانے کے بعد تقریباً 100 قدم چلنا چاہیے، اس سے آپ کا پیٹ ٹھیک رہے گا۔ زندگی بھر پیٹ باہر نہیں آئے گا۔ مٹی کے برتن میں پانی پینے سے یادداشت تیز ہوتی ہے، معدہ تندرست ہو جاتا ہے۔ روزانہ سوکھی میتھی کا قہوہ پینا مفید ہے۔ شیمپو والے پانی سے فرش کا دھونے سے فرش بہترین چمک جاتا ہے۔ آیت الکرسی روزانہ پڑھنے سے بھولنے کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ فالسے کا رس پینے سے معدہ ٹھنڈا رہتا ہے۔ بھنڈی کھانے سے جگر اچھا رہتا ہے۔ کھڑے ہو کر پانی پینے سے مرگی کا دورہ پڑتا ہے۔ زیادہ محنت کرنے والے انسان کو شکرکندی کا استعمال کرنا چاہیے، مگر شکرکندی کھانے کے بعد پانی یا کوئی مشروب پینے سے بچنا چاہیے۔ اگر ہمارا پیٹ خراب رہے گا تو ہم کئی بیماریوں میں مبتلا ہو جائیں گے۔ بھوک کی کمی اور قوت حافظہ کو بڑھانے کے لیے املی کی چٹنی بنا کر استعمال کریں۔ ناخن کاٹنے کے بعد یا غسل کرنے کے بعد انگوٹھوں پر سرسوں کا تیل یا زیتون کا تیل لگا لینے سے 100 سال تک نظر کمزور نہیں ہوگی۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔ نہار منہ خشک آلو بخارا چوس لیں، 70 سال تک موٹاپا قریب نہیں آئے گا۔ خون کی کمی چند دنوں میں پوری ہو جائے گی۔ اگر آواز بیٹھ جائے، گڑ والے چاول دہی اگر کھٹی ہو تو ضائع کرنے کی بجائے اس سے چاندی کے زیور بھگو دیں، تھوڑی دیر بعد دھو لیں، زیور بالکل چمک اٹھیں گے۔ جو شخص جو غم محسوس کرے، اس سے معلوم نہ ہو ایسا کیوں ہے، تو اس سے اپنے سر کو دھونا چاہیے۔ روزانہ والدین کے جھگڑے دیکھنے والا بچہ نافرمان بن جاتا ہے۔ میتھی کھانے سے حیض کھل کر آتا ہے۔ فارمی مرغی پیشاب کی نالیوں میں انفیکشن کرتی ہے۔ سوتے وقت منہ سے پانی آتا ہو، جامن کا استعمال کریں۔ جس بچے کو روزانہ مار پیٹ کا سامنا ہو، ایسے بچے کی صلاحیتیں دب جاتی ہیں۔ جس بچے کو مار پیٹ سے سکھایا جائے وہ تشدد پسند بن جاتا ہے۔ اگر آپ کی ٹانگوں میں درد ہے، لکوریا ہے، تو آپ روزانہ صبح کو 8 بادام کھائیں، اس سے دونوں تکالیف دور ہو جائیں گی۔ گھر سے نکلتے وقت جیب میں الائچی رکھ لو، دولت مند ہو جاؤ گے۔ صبح کو اٹھ کر سب سے پہلے پرندوں کے لیے تازہ پانی رکھنے سے دولت آتی ہے۔ جب آپ کے فون کی بیٹری 10% ہو تو کسی کی کال کا جواب دینے سے گریز کریں، کیونکہ تب جب شعاعیں نکل رہی ہیں 1000 گنا نقصان دیتی ہیں۔ سونے سے قبل اپنے دماغ کو سوچوں سے آزاد کر کے سوئیں۔ سورۃ یاسین فجر کے بعد پڑھنے سے ہر جائز خواہش پوری ہوتی ہے۔ اگر 10 سے 15 منٹ اپنے بدن کو کوئی حرکت نہ دیں، آپ کو جلدی نیند آ جائے گی۔ پھول مکھانے دودھ میں ڈال کر پیو، جوڑوں اور ہڈیوں کا درد دور ہوگا۔ کیا آپ جانتے ہیں ہفتے میں ایک بار پیزا کھانے سے خوراک کی نالی کا کینسر سے بچ سکتے ہیں؟ اگر آپ ذہنی دباؤ اور بے چینی سے نجات چاہتے ہیں، دہی کھائیں۔ چھوارے دودھ میں پکا کر کھانے سے قوت باب میں اضافہ ہوتا ہے۔ جو کوئی کام شروع کرنے سے قبل یا نافع 20 بار پڑھ لے، انشاءاللہ وہ کام اس کی مرضی کے مطابق پورا ہوگا۔ کشمش کھاؤ، ہائی بلڈ پریشر سے نجات دلاتی ہے۔ ادرک کی چائے الٹی اور متلی میں مفید ہے۔ کچے پیاز کھانے سے ماہواری صاف آتی ہے اور درد نہیں ہوتا۔ حسد کرنے والے شخص کے لیے یہی سزا کافی ہے، جب تم خوش ہوتے ہو تو وہ اداس ہوتا ہے۔
وقت پر سونے سے ٹینشن دور ہوتی ہے، وقت پر سونے سے دماغ صحیح کام کرتا ہے، وقت پر سونے سے دل صحت مند ہوتا ہے، وقت پر سونے سے بدن کی سوزش نہیں ہوتی، بطخ کا سوپ پینے سے گلے میں خراش نہیں ہوگی، کام ختم ہونے پر گاجر کھاؤ، جان میں جان آ جائے گی، گرم دودھ میں انڈے کی زردی ڈال کر پی لیں، چہرے کی ساری جھریاں غائب ہو جائیں گی، زیادہ انڈے کھانے سے چہرے پر چھائیاں پڑ جاتی ہیں، صبح نہار منہ 1 گلاس نیم گرم پانی میں 1 چمچ شہد ڈال کر پینے سے سستی ختم ہوتی ہے، زیادہ آم کا جوس مت پئیں، یورک ایسڈ کی بیماری ہو جائے گی، ہلدی جگر کو خراب ہونے سے بچاتی ہے، کھٹی چیزیں بدن کو دبلا کرتی ہیں، نہار منہ دہی کا استعمال معدے کی گرمی کو دور کرتا ہے، خوشی انسان کو اتنا نہیں سکھاتی جتنا غم سکھاتا ہے، تم جو گالی غصے میں یا مذاق میں دیتے ہو تمہاری قبر کے لیے ایک بچھو بن جاتا ہے، تھوڑا سا دہی لے کر اس میں 3 سے 4 قطرے سفید سرکے کے ملا کر چہرے پر مساج کریں، اس کے بعد چہرے کو دھو لیں، یہ عمل ہفتے میں 2 بار کریں، چند دن میں واضح فرق محسوس ہوگا، لہسن رات کو دانتوں پر رگڑ لیا جائے تو دانتوں میں کیڑا نہیں لگتا۔ حضرت علی نے فرمایا اپنے اندر پرندے کی طرح عاجزی پیدا کرو، جو آسمان کی بلندیوں کو چھو کر اپنی گردن جھکا کر رکھتا ہے، ناشتے میں گندم کا دلیا کھاؤ، شوگر کا مرض ختم ہو جائے گا، گنے کا رس پینے سے ساری جسمانی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے اور بدن صحت مند ہو جاتا ہے، کچا پیاز کھانے سے بلڈ پریشر کنٹرول میں رہتا ہے، بلڈ پریشر نارمل رکھنا ہے تو کھیرا کھا لو، گرم دودھ میں ہلدی شامل کر کے پینے سے ہڈیاں مضبوط ہو جاتی ہیں، اسٹرابری کا رس پینے سے کینسر جیسی خطرناک بیماری سے نجات ملتی ہے، بیٹھ کر کھانا کھانے سے جسم میں طاقت آتی ہے، کچے سیب کے ساتھ شہد کھانے سے جلد ٹائٹ ہو جاتی ہے، پیٹ میں درد رہتا ہو تو نہار منہ دہی کھا لیا کرو، ایسے افراد جن کو خون کی کمی ہو بینگن کا سالن زیادہ کھایا کرے، جو خواتین چہرے پر نکھار لانا چاہتی ہیں دودھ میں 1 سیب ڈال کر صبح نہار منہ استعمال کریں، جن کے پیٹ میں رسولی کا مسئلہ ہو وہ نہار منہ دال چینی کا قہوہ بنا کر پی لیا کریں، انڈے ابالنے والا پانی اگر بچے کو پلا دیا جائے تو بچہ جلدی بولنا شروع کر دیتا ہے، کشمش بھگو کر کھانے سے آئرن جسم میں بہتر جذب ہوتی ہے، جو بالوں کے گرنے جلد کے مسائل کو دور کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے، بادام بھگو کر کھانے سے وزن بڑھنے میں مدد ملتی ہے، انجیر بھگو کر کھانے سے جسم کو طاقت ملتی ہے، وزن بڑھتا ہے، السی بھگو کر کھانے سے ہارمونز کے مسائل دور ہوتے ہیں، میتھی دانہ بھگو کر کھانے سے قبض اور معدے کے مسائل دور ہوتے ہیں، بار بار پیشاب آنے سے روکنے کے لیے سونے سے قبل اخروٹ کھائیں، دانت کا درد دور کرنے کے لیے لونگ کا استعمال کریں، بلڈ پریشر قابو کرنے کے لیے آڑو اور لوبیا کیلا استعمال کریں، 1 گلاس پانی پینے سے دماغ 14% تیزی سے کام کرتا ہے، جن لوگوں کے بال سفید ہونے لگے وہ مچھلی کا استعمال کریں، صبح اٹھتے ہی گھنٹے کے اندر ناشتہ کی روٹین بنائیں، جلدی بڑھاپا نہیں آئے گا، پاؤں کے تلوے جلتے ہو ایلو ویرا کا گودے سے مالش کریں، ہری پیاز دل کی بیماریوں کے لیے بے حد مفید ہے، اس کا استعمال آنکھوں کے لیے مفید ہے، معدے کی گرمی کو ختم کرتا ہے، جسم کی سوجن کو دور کرتا ہے، شوگر کو کنٹرول کرتا ہے، کہہ نہیں رک رہی 1 چٹکی زیرہ کھا لیں، ناریل کا پانی پینے سے پتھری نکل جاتی ہے، سبزیاں کھا لینے سے بوڑھے بھی ہو جائیں جوان نظر آتے ہیں، پیٹ کی گیس کو دور کرنے کے لیے کشمیری چائے پیا کریں، جو لوگ بکریاں پالتے ہیں ان کے گھر میں دولت بھاگ بھاگ کر آتی ہے، دودھ کے ساتھ زیرہ کھاؤ، دل کی نالی کھل جائے گی، گلاب کا عطر جو بھی آپ کو پسند ہو، خوشبو رات کو سونگنے سے تکیے پر لگانے سے پرسکون نیند آتی ہے، چاولوں کے بعد دودھ ہرگز استعمال نہ کریں، بالوں میں دودھ لگانے سے بالوں کی جلد کو قوت اور غذائیت ملتی ہے، آلو بخارا خون کی کمی کو دور کرتا ہے، ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے لاجواب ٹانک ہے، بینائی کو طاقت دیتا ہے، گردہ مثانہ کی پتھری کو توڑتا ہے، نیند کی کمی مزاج میں چڑچڑاپن، پاؤں کی جلن دماغی کام کرنے کے لیے لاجواب ہے، گرمی میں سر درد کے لیے بھی اس کا استعمال مفید ہے، سونف کا زیادہ استعمال آنکھوں کی بینائی تیز کرتا ہے، گرمی بہت زیادہ لگتی ہے تو کھیرے کا استعمال بڑھا دیں، پیٹ میں درد ہو پودینے کے پتے چبا لیں، کاجو کا روزانہ استعمال کرنے سے شوگر کے مریضوں کے لیے بے حد فائدہ مند ہے، کھانا کھا کر سو جانے سے طاقت کم ہوتی ہے، بکری کا دودھ پینے سے نظر تیز ہوتی ہے، پیٹ کی چربی بڑھ جائے تو چقندر کو کھایا کریں۔ ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، شکریہ۔